वफाकी काबीना का इजलास इस्लामाबाद में जारी। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ इजलास की सदारत कर रहे हैं। एजेंडे के निकात पर गौर। भारत मोदी सरकार की इंतहा पसंद पॉलिसियों की भेंट चढ़ गया। भारत को सिफारती सतह पर बड़ी शिकस्त और जग हंसाई का सामना। कनाडा के बाद अमेरिका के साथ भी भारत के सिफारती ताल्लुकात में कमी। गुरु परवंत पन्नू के कत्ल में भारतीय एजेंसियों की मनसूबाबंदी जाहिर होने के बाद अमेरिका ने भी भारत से मुंह मोड़ लिया। सदर जो बाइडेन भारत की रिपब्लिक डे परेड और क्वाड समिट में शिरकत नहीं करेंगे। अमेरिकी हुक्काम की तस्दीक। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का इजलास। गजा में इंसानी बुनियादों पर फौरी जंगबंदी से मुतल्लिक़ करारदाद कसरत राय से मंजूर। करारदाद में तमाम यरगमालियों की फौरी और गैर मशरूत रिहाई का भी मुतालबा। 153 अरकान की करारदाद की हिमायत, 10 अरकान की मुखालफत, जबकि 23 ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। पाकिस्तान की जानिब से करारदाद की भरपूर हिमायत। इसराइल फ़लस्तीनियों की नस्लकुशी कर रहा है। मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम। गजा में इसराइल की दहशतगर्दी और जंगी जराइम जारी। जानिब फोर्सेस के रिहायशी इमारतों, पनाहगुज़ीन कैंपों और अस्पतालों पर मुसलसल हमले। जनूबी गजा में खान यूनिस और रफा में भी सफाक फौज मुसलसल हमले कर रही है। 24 घंटे के दौरान गजा में मजीद 212 अफराद शहीद हो गए। शहदा की मजमूई तादाद 18,412 हो गई। 50,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी जख्मी हुए। फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत। अफगानिस्तान से तोरखम के रास्ते जदीद अमरीकी असलहा स्मगल करने की कोशिश नाकाम। अफगानिस्तान से पाकिस्तान आने वाली गाड़ी से दौरान चेकिंग प्याज से भरी बोरियों में जदीद अमरीकी हथियार बरामद। अफगान ड्राइवर को हिरासत में ले लिया गया। दौरान तफ्तीश अहम इंकशाफात मुतवक्के। बरामद किए गए असले में M4, क्लाशनकोफ, मैगजीन, मुख्तलिफ नौयत की हजारों गोलियां शामिल। दराबंद चेक पोस्ट हमले में शहीद होने वाले 23 बहादुर जवानों की नमाज जनाजा। डेरा इस्माइल खान छावनी में होने वाली नमाज जनाजा में कोर कमांडर पेशावर, फौजी अफसरों और जवानों समेत शहरियों की बड़ी तादाद में शिरकत। मुसल्लह फौज मादरे वतन से दहशतगर्दी की लानत को खत्म करने के लिए पुरअज़्म है। ISPR। DI खान हमला। पाकिस्तान का अफगान अबूरी हुकूमत से शदीद एहतजाज। अफगान नासिबुल उमूर की दफ्तर खारजा तलबी। एहतजाजी मरासला हवाले किया गया। कलअदम TTP से मुंसलिक ग्रुप की जानिब से हमले की जिम्मेदारी कबूल करने का मामला उठाया गया। अफगान हुकूमत से जिम्मेदारों और सहूलतकारों के खिलाफ सख्त एक्शन का मुतालबा। सिक्योरिटी फोर्सेस की कुर्बानियां लायक तहसीन हैं। अफवाज पाकिस्तान ने मुल्क का वकार हमेशा बुलंद रखते हुए दुश्मन के नापाक अज़ाइम को खाक में मिलाया। शहदा के लवाहिकीन के गम में बराबर के शरीक हैं। तमाम मुल्की इदारों को पाक फौज के साथ खड़ा होना चाहिए। DI खान में दहशत गर्दों के बुज़दिलाना हमले पर अवाम की जानिब से शदीद गम और गुस्से का इजहार। निगरान हुकूमत और अस्करी क़यादत की पॉलिसीज़ के समरात। मुल्क की माशी सूरत हाल दिन ब दिन बेहतरी की जानिब गामज़द। कारोबार के आगाज पर पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी का रुझान। 100 इंडेक्स में 664 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स 67,000 की हद पार कर गया। निगरान हुकूमत और अस्करी क़यादत में तरक्की और इस्तेहकाम के नए सफ़र का आगाज। स्टॉक एक्सचेंज में रिकॉर्ड ब्रेकिंग कारकर्दगी। स्पाइस रूट इनिशिएटिव और नेशनल लॉजिस्टिक्स कॉरपोरेशन की बेहतरीन कारकर्दगी। सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स के साथ तिजारत। हमारा एक जो पोजीशन हमने हासिल किया था कि दुनिया में आना शुरू हो गया कि पाकिस्तान ने अपने यहाँ एटलीस्ट दहशतगर्दों का बैकग्राउंड तोड़ा। हमने पता नहीं कैसे और क्यों इनको अवाम से पूछे बगैर, पार्लियामान को एतमाद में लिए बगैर
نہ صرف دہشت گرد تنظیموں سے بات چیت ہوئی مگر ساتھ ساتھ ان میں وہ لوگ جو سنگین دہشت گردی کے حملے میں ملوث تھے ان کو بھی جیل سے نکالا گیا. اور پھر جب افغانستان میں طالبان کا حکومت آئی تو اس وقت وہاں کے جو جیلز تھے ان میں بھی بہت ہی زیادہ پاکستان میں دہشت گردی کرنے والے لوگ ان جیلز میں بند تھے. جب افغانستان میں یہ ٹرانزیشن آیا اور ان جیل سے وہ لوگ باہر نکلے, ہم نے تو ان کو روکنے کی کوشش نہیں کی بلکہ ہم نے دعوت دیا کہ آپ آئے, اسی قبائلی علاقے میں رہیں جن کے عوام نے ان کے مقابلے میں شہادتیں دے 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 کے سب کچھ تباہ کر کے ان کو بگائے تھے, وہاں ہم ان کو واپس آباد کرتے ہیں اور پھر امن ہوگا. اور کل کا جو واقعہ تھا وہ جسٹ the لیٹسٹ ایگزامپل ہے. اس ایک ڈیسیژن کی وجہ سے ہم نے افغانستان کو پاکستان میں اسٹریٹجک ڈیپتھ دلوایا ہے. اس ایک ڈیسیژن کی وجہ سے آج بھی ہمارا پاکستان کی پولیس, ہمارا پاکستان کے فوجی سپاہی اور ہمارے عوام شہید ہوتے جا رہے ہیں. اور سب سے پہلے جو میرا مطالبہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں اس سنگین جرم کا انویسٹیگیشن کیا جائے, احتساب ہو, ملک اور قوم کو بتایا جائے, ان شہیدوں کو بتایا جائے, اے پی ایس کے شہداء کو بتایا جائے کہ ان کے خون پہ سودا کیسے ہوا, کیوں ہوا, کس نے کیا. کل میں سپریم کورٹ آف پاکستان میں تھا اور 12 سال بعد قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کا ریفرنس کا کیس کا ہیئرنگ تھا. تو سب سے پہلے میں آپ تمام وکلاء کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے اتنے سال جدوجہد کی کہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کو انصاف دیا جائے. اور اس کے بعد میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا شکر گزار ہوں, ان تمام جج صاحبان کا شکر گزار ہوں کہ آخر کار ہمیں یہ موقع دیا جا رہا ہے. اب اس موقع سے آپ کی مدد کے ساتھ ہم اس ملک کا, اس نظام کا اور اس جمہوریت کا بہتری چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس جوڈیشل ریفرنس سے ضرور قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کو اس طریقے سے انصاف دلوایا جائے کہ تاریخ کو درست کیا جائے, لا بکس کو درست کیا جائے, اپنے آرڈرز کو درست کیا جائے, ان سب کو بے نقاب کیا جائے جو اس قتل میں ملوث تھے, چاہے وہ عامر تھا, چاہے وہ اس وقت کے جو اس جرم میں ملوث تھے, عامر ہو, جج صاحب ہو, وہ وکلا ہو, وہ سیاستدان ہو, جو سب اکمپلسز تھے اس جوڈیشل مرڈر کے. مگر ساتھ ساتھ ہم ہمارا جمہوری نظام کے لیے, اسی عدلیہ کے لیے ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک موقع ہے کہ ہم مل کے پاکستان کو اس بحران سے نکال سکتے ہیں. It is often said کہ جو شہید ذوالفقار علی بھٹو کا کیس کا وہ جو کیس ہے اس کو کبھی پاکستان کی تاریخ میں ایک پریسیڈنٹ
کے طور پہ استعمال نہیں کیا گیا. کسی نے پاکستان اس کیس کے بعد کوئی ایسا جج نہیں رہا پورا ملک نے جنہیں یہ کوشش بھی کی, نہ کوئی لائر رہا کہ وہ اس کیس کا ایگزامپل دے. مگر یہ کہنا کہ وہ پریسیڈنٹ نہیں رہا یہ غلط ہوگا. اس لیے جو پریسیڈنٹ تب سے آج تک چلتا آ رہا ہے وہ اس کیس پہ بھی نظر آتا ہے کہ کس طریقے سے ایک آمر کے وقت اپنی مرضی کا فیصلہ ایک وزیر اعظم کے خلاف کروایا گیا, اور وہ ایسے فیصلہ کہ پھانسی کا, اور کس کے خلاف؟ پاکستان میں بہت وزیر اعظم رہے ہیں, مگر اس وزیر اعظم جو ہمارا آئین کا بانی تھا, اس وزیر اعظم جس نے ہمیں ایٹم بم دلوایا, اس وزیر اعظم جس نے پورا مسلم امہ کو اکٹھا کیا, آج تک ہم اپنے فلسطینی بہن بھائیوں کے لیے رو رہے ہیں, ان کے خلاف جو ظلم ہوتا جا رہا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ وہ قائد عوام تھا, آپ کا وزیر اعظم تھا, جس نے پورا مسلم امہ کو اس وقت اکٹھا کیا. ہمارا پاکستان میں, ہمارا لاہور میں مسلم امہ کا نہ صرف اکٹھا کیا مگر پاکستان نے ان کا قیادت کی. اور جب پاکستان قیادت کر رہا تھا نا, جب قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو پاکستان کا اس کا قیادت کر رہا تھا, تو آپ کو پتا ہے کہ کس قسم کے فیصلے لیے جاتے تھے. جب ہمارے فلسطینی بہن بھائیوں کو اس وقت ان کے خلاف ظلم کر رہا تھا, تو وہ ایک قائد عوام تھا جس نے باقی مسلم امہ کو سمجھایا کہ یہ جو آپ کا تیل ہے یہ نہ صرف ایک کمائی کا ذریعہ ہے, یہ آپ کا طاقت ہے, اور آپ مل کے استعمال کرو. وہ فیصلہ لیا گیا. ہر ایک شخص جو بھی اس فیصلہ میں ملوث تھا, قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ ساتھ سب ان نیچرل ڈیتھ سے مر گئے, شہید ہو گئے. اس وقت کا سائفر کا شور ہو رہا ہے آج, تب کا سیکرٹری آف اسٹیٹ آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ پاکستان کا وزیر اعظم کو کہتا ہے کہ وی ول میک اے ہاربل ایگزامپل آف یو, اور پھر کر کے دکھایا. تو تب اگر آپ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف, اس شخص کے لیے جو کہ کنگ فیصل اور یاسر عرفات نے جنرل ضیاء کو خانہ کعبہ میں وعدہ لیا تھا کہ اس کو آپ شہید نہیں کریں گے, مگر اس شخص نے شہید کر دیا. یہ ہو گیا تو جو باقی ہمارے وزیر اعظم رہے ہیں بیچارے, ان کے ساتھ تو یہی ہونا تھا نا. میرے دوست جو اس وقت یہاں سے شاید مسلم لیگ سے تعلق رکھے یا تحریک انصاف سے تعلق رکھے, ان کو شاید اس بات کی اندازہ نہیں تھا جب وہ زندہ ہے بھٹو کا نعرہ کا طنز کرتے تھے, جب پیپلز پارٹی کا مذاق اڑاتے تھے. شاید اب ان کو اندازہ تھوڑا سا ہو رہا ہوگا کہ پیپلز پارٹی کے ان باتوں کے ساتھ لیتے سمجھتے کہ 3 نسلوں کا جدوجہد اور اتنا سارے قربانیوں پیسوں کی لالچ کی وجہ نہیں, پاکستان کے عوام کی ترقی اور اس ملک کے لیے تھا. ہمارے لوگ, ہمارے چاہنے والے, ہمارے سپورٹرز پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ اتنا ہی ہیں جتنا میاں صاحب کے سپورٹرز ان کے پاس ہے اور خانقاہ کے سپورٹرز ان کے پاس ہے. اب اس ملک کے لیے میں سمجھتا ہوں یہ کیس
ایک اپرچونٹی ہے. آپ نہ صرف قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کو انصاف دلوا دے, سب کو انصاف دلوا دے. ہمیشہ کے لیے یہ دروازہ بند کرے کہ کوئی یہ سوچے بھی کہ وہ کسی جج کو ڈکٹیشن دلوا سکتے ہیں, کہ وہ کسی کے خلاف کوئی فیصلہ دلوا سکتے ہیں. اگر یہ دروازہ بند ہو جاتا ہے تو پھر پاکستان کی جمہوریت چل سکتا ہے, پاکستان میں ہمارا جوڈیشری میں جو اعتماد ہے وہ بحال ہو سکتے ہیں, ہمارا ادارے میں جو اعتماد ہے وہ بحال ہو سکتا ہے. جو بات ہم سب کرتے ہیں کہ سب کو اپنے اپنے دائرے میں رہ کے کام کرنا چاہیے, وہ بھی ہو سکتا ہے. تو میں آپ کی ساتھ مانگتا ہوں, آپ کا سپورٹ مانگتا ہوں, آپ کا مدد مانگتا ہوں کہ اس وقت جو قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کا ریفرنس چل رہا ہے اس میں ضرور قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کو انصاف دلوانا چاہتا ہوں, مگر اس لیے کہ کل, آج بھی نہیں, کل کوئی اور جو آئے اور اس ملک کا وزیر اعظم بنے, اس ملک کا مینڈیٹ لے کے, تو ان کے ساتھ اس قسم کا واقعہ نہ ہو. اب اس لیے کہ یہ سب کچھ چل رہا ہے, I want to ask you a few questions of law. میں سمجھتا ہوں کہ آپ سے بہتر کون ہوگا کہ میں کویسچن آف لا پوچھوں. اس لیے مجھے بتایا جا رہا ہے کہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کا ریفرنس کا کیس تو آپ چلا تو رہے ہو, کویسچن آف لا کیا ہے آپ کا؟ تو میں آپ سے کوئی کویسچنز آف لا پوچھنا چاہ رہا ہوں, اس لیے میں تو لائر نہیں ہوں, تو میں تو اس سوال کا جواب آپ کی مدد کے ہی ساتھ دے سکتا ہوں. کویسچن آف لا, میرا کویسچن آف لا یہ ہے کہ کیا عدالت قتل کر سکتا ہے کسی بھی صورت میں؟ کیا وہ مرڈر کروا سکتے ہیں؟ کیا وہ کو اکیوزڈ بن کے کسی کے ساتھ مل کے کسی کو قتل کر سکتا ہے؟ کیا اگر کوئی قتل ہو جاتا ہے تو اس کے بعد اس کا جو is there any statute of limitations کہ کیا اگر کوئی قتل ہوا تو 5 سال پہلے قتل ہوا تو پرانی بات رہے گی نا؟ قتل تو قتل ہے, اور قتل کا حساب مانگنا, انصاف مانگنا ہر کسی کا آئینی حق ہے, قانونی حق ہے, اسلامک حق ہے. تو یہ میرا کویسچن آف لا تھا. دوسرا میرا ایک جو کویسچن آف لا ہے کہ جب کسی جج صاحب نے فیصلہ کیا کہ میں نے ڈیم بنانا اور میں نے بس ڈیم ہی بنانا ہے, تو تب کویسچن آف لا کا سوال کرنے والا کون تھا؟ کویسچن آف کانسٹیٹیوشن کرنے والا کون تھا؟ ضرورت تھا ایک آدمی کا, راستہ بنایا گیا آئینی قانونی کہ ڈیم بناؤ. کویسچن آف لا, کیا کسی چیف جسٹس صاحب کے یہ حق ہے کہ اگر وہ کسی شہر سے تعلق رکھے تو وہ فیصلہ کرے کہ مجھے یہ شہر پسند آیا اپنا بچپن میں, 1950s کا جو کراچی تھا وہ تو زبردست تھا, اس کے بعد آپ لوگوں نے تباہ کیا, تو میں ویسے کراچی کھڑا کر دوں گا. وہ کیسے؟ غریبوں کا گھر تباہ کرنا, اماراتیں تباہ کرنا. وہاں جب یہ فیصلے کیے جا رہے تھے کہاں تھا کویسچن آف لا؟ کیا ایک اور کویسچن آف لا, یہ لا میں یا آئین میں گنجائش ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان ٹماٹر کی قیمت لگائیں؟ اچھا, جبکہ ہم نے اب اسٹیبلش کر لیا تھا, ابھی ہم نے اسٹیبلش کر لیا ہے کہ کویسچن آف لا تو صرف تب پوچھا جاتا ہے جب قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کو دہائیوں بعد, 2 نسلوں بعد
इंसाफ की बात आ जाता है। जनाब शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का रेफरेंस क्वेश्चन ऑफ लॉ है, हम क्वेश्चन ऑफ लॉ पे भी बात करेंगे, मगर साथ साथ हम ये उम्मीद रखते हैं और हमारा पूरा एतमाद है हमारा जुडिशरी पे कि वो तारीख के मुताबिक, कानून के मुताबिक, जमहूरियत के मुताबिक एक ऐसा फैसला दे जिस पे वो अपना लेगेसी भी कायम करे और एक हम सब मिल के कोशिश करें कि इस मुल्क को, हमारा निज़ाम को एक ऐसा सहमत की तरफ लेके जाए जिसमें हमारा मुल्क तरक्की कर सके, हमारे अवाम तरक्की कर सके, हमारा नौजवान तरक्की कर सके। मैं सिर्फ 18 महीना इस मुल्क का वज़ीर ख़ारजा रहा हूँ और मैंने अपने आंखों से देखा है कि कितना पोटेंशियल मौजूद है, कितना हम करवा सकते हैं अगर हम सिर्फ एक शर्त है, हम वो पुरानी सियासत छोड़ दें, वो तकसीम, नफरत, अना की सियासत, वो ज़ातियात की सियासत, वो मैं खेलूँगा या मैं किसी को नहीं खेलने दूँगा वाला सियासत, अगर हम उसको दफन करते हैं हमेशा के लिए, तो जो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने वादा किया था कि ये मुल्क एक मजबूत मुल्क बनेगा, हम वो करके दिखाएंगे। हमारे पास अपने वसाइल है, अपने रिसोर्सेज है, और अगर हम दुनिया के साथ मिलके चलना चाहते हैं वो भी हमारा अपना फैसला है। अगर हम नॉर्थ कोरिया बनना चाहते हैं तो वो भी हमारा मर्जी है, मगर अगर हम दुनिया के साथ चलना चाहते हैं तो मेरा इस मुल्क के अवाम से वादा है, इस मुल्क की 70% आबादी से वादा है कि आपका मुल्क ऐसे तरक्की करेगा कि हम अपने बाकी तमाम जो साथियों हैं उनको पीछे छोड़ेंगे। मैं जानता हूं कि मेरे नौजवानों में जितना हिम्मत है, जितना हौसला है, जितना होशियार है, जितना मेहनत कर सकते हैं, पूरी दुनिया को, मैं तो जब शहीद बीबी जिला वतन थी तो मैं दुबई में रहता था, उस दुबई को आप सब ने देखा था। वो दुबई को अगर किसी ने बनाया तो मेरा पख्तूनख्वा के भाइयों के खून पसीना ने उस शहर को बनाया। हम दूसरे ममालिक बना सकते हैं तो हम अपने क्यों नहीं बना सकते? ज़रूर बना सकते हैं। हमें कहा जाता है कि वसाइल नहीं है, हम वसाइल निकाल सकते हैं। इस वक्त अगर महंगाई, बेरोज़गारी और गुर्बत हर पाकिस्तानी का सबसे बड़ा मसला है तो उसका भी हल हम निकाल सकते हैं। उनके तमाम मसाइल के लिए हम हल निकाल सकते हैं। लेकिन अगर हमने वही पुराना सियासत करना है जहाँ हमने एक दूसरे के टांग खींचना है, एक दूसरे के ख़िलाफ़ लड़ना है, तो फिर बिल्कुल हम ना महंगाई का मुकाबला कर सकेंगे, ना गुर्बत का मुकाबला कर सकेंगे, ना बेरोज़गारी का मुकाबला कर सकेंगे। असल वजह कि खान साहब नाकाम क्यों रहा इन मसले का हल निकालें और PDM क्यों इन मसले को हल नहीं निकाल सके, असल जवाब उसका यही है कि मुल्क के मफाद में, चाहे वो दहशतगर्दी हो, चाहे वो मुआशी मसला हो, हम अपने जो सियासी जमातों की अपने ज़िद है, उनके मुल्क के मसाइल से ऊपर रखा गया है। और जब हम अपने ज़ाती मबाद के बारे में नहीं सोचेंगे तो कोई वजह नहीं है कि हम 5 साल के अंदर ही अंदर इस मुल्क में जो तनख्वाह है आम आदमी का, हम दुगनी कर सकते हैं, डबल कर सकते हैं। अब मैं, इसलिए आपका आदत है ऐसे वादे सुनना जो कि सियासी रिटोरिक है, 1 करोड़ या 2 करोड़, पता नहीं कितने करोड़ों का जॉब्स का वादा, 50 लाख घर का वादा, बहुत से वादे तो आप सुनते आ रहे हैं। तो आप समझ रहे हैं
کہ میں بھی شاید ایسے ہی وعدہ کر رہا ہوں، مگر ہمارا پاکستان پیپلز پارٹی کا تاریخ یہ ہے کہ جو ہم کہتے ہیں وہ ہم کر کے دکھاتے ہیں۔ مہنگائی سب سے بڑا مسئلہ ہے اس وقت۔ اگر 10 سال پہلے ایک خاندان میں ڈیول انکم تھا 35,000 روپیز کا ایچ اینولی مہینہ، تو پھر ان کا گزارا ہوتا ہے۔ آپ اپنا تنخواہ پہ گزارا کر سکتے تھے، آپ اپنے خاندان کو نیوٹریشس فوڈ دلوا سکتے تھے، آپ اسی ڈبل انکم کا 35,000 کا اسی میں نیوٹریشس فوڈ دلوا سکتے تھے، تعلیم کا بندوبست کر سکتے تھے، اور اپنا رہائش کا، اور ساتھ ساتھ یا ایمرجنسیز کے لیے یا ریکریشن کے لیے بھی پیسہ بچتا تھا۔ آج اسی خاندان کو ڈبل انکم آف 70,000 روپیز ایچ کو رکھنا پڑے گا اگر وہ وہی چیزیں کرنا چاہتے ہیں۔ ان حالات میں ہم کیسے یہ امید رکھیں کہ ہمارا ملک کی اکثریت جو ہے وہ اپنا زندگی وہ کیسے اپنے زندگی میں گزارا کرے؟ ہمیں مل کے یہ ایفرٹ کرنا پڑے گا، ہمیں یہ ایکسپیکٹیشن ڈالنا پڑے گا کہ محنت کا صلہ ملے گا، اور جب ہم محنت کا صلہ دلوائیں گے تبھی ترقی ہو سکتا ہے، ورنہ آپ کا اشرافیہ چاہے وہ ادھر ہو یا میرا صوبہ سندھ میں ہو یا پنجاب میں ہو، وہ اپنا ادارے تو قائم کر سکتے ہیں، انڈسٹریز بھی بنا سکتے ہیں، لیکن جب تک مزدوروں کو، آپ سب کو محنت کا صلہ نہیں دیا جائے گا تو تب یہ ملک ترقی نہیں کر سکے گا۔ ہم انشاءاللہ تعالی پرائیویٹ سیکٹر سے پبلک انیشیٹیوز ایسے لیں گے جس کے نتیجے میں پرائیویٹ سیکٹر بھی کراؤڈ ان ہوں گے اور وہ بھی ہماری ترقیاتی منصوبے میں ساتھ دیں گے۔ اس طریقے سے ہم ایسے معاشی مواقع پیدا کریں گے جہاں ہم ساتھ ساتھ انسسٹ کریں گے کہ محنت کا صلہ۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے وقت میں پبلک سیکٹر انویسٹمنٹ واز 12% آف GDP؟ تو آپ جتنا اپنے پبلک ورکس میں، پبلک انفراسٹرکچر میں حکومت انویسٹ کرتا تھا، that was 12% of GDP۔ کسی کو معلوم ہے کہ آج ہمارا جو انویسٹمنٹ ہے پبلک سیکٹر کی طرف، کتنا ہم جو خرچ کرتے ہیں، وہ ایز اے پرسنٹیج آف GDP کتنا ہے؟ 2%۔ تو اگر ہم انویسٹ ہی نہیں کریں گے اور اپنے ملک میں انویسٹ ہی نہیں کریں گے تو وہ جو ترقی ہر کوئی اس کا ذکر کرتا ہے، اس ترقی کا بندوبست کیسے کریں؟ اگر ہم نہ صرف حکومت کی طرف سے مگر پرائیویٹ سیکٹر کی طرف سے پبلک ورکس انیشیٹو شروع کرے۔ کلائمیٹ چینج ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، ہم نے ویسے ہی اپنا انفراسٹرکچر کو سروائیو کرنے کے لیے پاکستان کو اپنا انفراسٹرکچر کو اڈیپٹ کرنا پڑے گا۔ اگر اسی میں پختونخوا سے لے کے سندھ تک ہم سیلاب میں متاثر ہوتے ہیں نا، تو اسی میں ہم اپنے روڈز، ہمارا اریگیشن نیٹ ورکس، ہمارا پورا نظام کو کلائمیٹ ریزیلینٹ بنائیں، تو اس میں ہم اپنا پبلک ورکس ٹارگٹ بھی حاصل کر سکتے ہیں، لوگوں کو روزگار بھی دلوا سکتے ہیں، اور ساتھ ساتھ پرائیویٹ سیکٹر کو بھی انکریج کر سکتے ہیں کہ اس کام میں شامل ہو۔ بجلی کا جو مسئلہ ہے آپ سب اس سے گزر رہے ہیں، بجلی کا جو بل ہے اس کا شکایت جگہ جگہ سے آ رہا ہے، اور جو پسماندہ علاقے سے تعلق رکھتے ہیں، جب کوئی سیاستدان کہتا ہے نا کہ میں نے لوڈ شیڈنگ ختم کیا، پتہ نہیں کہاں سے لوڈ شیڈنگ آئی، تو جو پسماندہ علاقے سے تعلق رکھتے ہیں وہ جب ایسے بیان سنتے ہیں وہ سمجھتے ہیں یہ کون سا پاکستان ہے جس میں کوئی وقت تھا جہاں لوڈ شیڈنگ نہیں تھا۔
اب تو ہمارا اتنا مہنگائی ہو چکی ہے تو آپ وہ بجلی کا بل دے بھی نہیں سکتے ہیں. ساتھ ساتھ ہمارا موسمی تبدیلی کے جو نقصانات ہے وہ پوری دنیا کے سامنے ہے. تو کیوں نہیں ہم ہر ڈسٹرکٹ میں ایک گرین انرجی پارک بنائیں. جہاں سولر ہے وہ سولر ہو, جہاں ونڈ ہے وہ ونڈ ہو, جہاں ریورائن ہائیڈل ہے وہ ہائیڈل بھی ہو, جو بھی مختلف طریقہ کار ہے. اور اگر ہر ڈسٹرکٹ میں یا ہر ڈویژن میں پہلے پھر ہر ڈسٹرکٹ میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے نام پہ ہم گرین انرجی زون بنائیں, صوبائی حکومت زمین دے اور صوبائی حکومت کا جو شیئر ہے, جو ایکٹی ہے, وہ زمین ہوگا. باقی پرائیویٹ سیکٹر آئے بیرون ملک سے, اپنے ملک سے, وہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی ماڈل میں ہمیں سولر فارم دلوا دے, ونڈ فارم دلوا دے, ریورائن پہ ہمیں ہائیڈل انرجی دلوا دے. اور پھر ہم لوکلی جو مقامی لوگ ہیں جو اس کے ارد گرد رہتے ہیں ان کو کم قیمت کا بجلی بھی پہنچا سکتے ہیں, موسمی تبدیلی کا بھی مقابلہ کر سکتے ہیں, مہنگائی کا بھی مقابلہ کر سکتے ہیں. یہ ممکن ہے, غیر ممکن نہیں ہے. بس اگر آپ 18 مہینہ ملے یا 3 مہینے ملے, اگر آپ کا منشور یہ ہوگا, مقصد یہ ہوگا کہ آپ کو جیل میں ڈالوں گا, تو جیل میں ڈالیں گے شاید آپ, اس کام میں شاید سب کامیاب رہے ہیں, لیکن آپ کو اتنا آسان طریقے سے اتنا بڑا مسائل ہم نے نکالنا ہے, وہ تو اس کو بھی تھوڑا سا توجہ دے. میں تو چاہتا ہوں کہ جن کے لوگوں کے پاس وسائل کم ہیں, جیسے ہم نے بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کی, تو ویسے ہمیں ان علاقوں کو ٹارگٹ کرنا ہے جو غریب لوگ ہیں, جو سوچ بھی نہیں سکتے کہ وہ اپنے لیے یہ بجلی کا سہولت دلوا دے. وہاں ہم ان کو ڈیزرونگ فیملیز کو سولر مفت میں ان کے سولر کا انتظام کرتے 200 یونٹس تک, 300 یونٹس تک. اور ہم نے سندھ میں کاربن کریڈٹس کا ایک بڑا فائدہ اٹھایا ہے. کاربن کریڈٹس کیا ہے کہ ہم جو مینگرووز پلانٹ کر رہے, درخت پلانٹ, ادھر بھی بلین ٹریز تھے نا, ہم نے وہ ٹریز پلانٹ کیے, لیکن ان کے ایکسچینج میں ہم نے کاربن کریڈٹس بیچے, اور درخت پلانٹ کرتے کرتے $20 ملین حکومت سندھ نے کمایا. تو میں چاہتا ہوں کہ اسی جو کاربن کریڈٹس ہے اس سے میں مفت, جو غریب ترین لوگ ہیں, مفت گرین انرجی کے تحت بجلی پہنچا دوں, اور ان کا جو سولر ہے اس کو میں کاربن کریڈٹس پہ مارکیٹ میں بیچ دوں, اور اس طریقے سے یہ منصوبہ فنڈ کروں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی اتنا مشکل کام نہیں ہے, صرف دھیان دینا ہے, ٹائم دینا ہے, وقت دینا ہے. ویسے تو پیپلز پارٹی ہمیشہ انقلابی کام کرتی. ہم نے بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کروایا, سب ہم پہ طنز کرتے تھے. اب دنیا مانتے ہیں کہ غربت کا مقابلہ کرنے کے لیے بہترین منصوبہ وہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے. مزدوروں کے لیے جو قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے کیا, آج تک ان کو یاد ہے. مگر ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں اب وہ تو 70s کا دور تھا, اب ہم 2024 میں چل رہے ہیں. ہم 2024 میں اپنے مزدوروں کو کیا وعدہ دے سکتے ہیں, کس طریقے سے وہ حق دلوا سکتے ہیں. جو شہید ذوالفقار علی بھٹو کا جو ویژن تھا, اس کو اس دور کے لیے ہم کیسے انٹروڈیوس کر سکتے ہیں. اس کے لیے ہم نے چاہا, اور ہم نے ایک پائلٹ پروگرام صوبہ سندھ میں بھی شروع کیا بینظیر مزدور کارڈ کے نام سے, جس سے وہ تمام جو سہولتیں ہیں, پینشنز ایٹسٹرا, ہم نہ صرف ان مزدور جو رجسٹرڈ مزدور انڈسٹریز میں ہیں یا ایون جو حکومت میں کام کرتے ہیں, مگر تمام مزدور کو جو سیلف امپلائڈ بھی ہو, چاہے وہ لائر ہو, چاہے وہ کسی پرائیویٹ سیکٹر میں کام کرے, چاہے وہ زرعی مزدور ہو, چاہے وہ what are you doing? بی پی لو ہو گیا, اوکے, خیال رکھیں ان کا. چاہے وہ کسی کا گھر میں کام کرے, ان کو بھی ہم وہ تمام سہولتیں
फराहम करे। जो कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने हमारे मज़दूरों को दिया था, हमने इसका पायलट सूबा सिंध में शुरू किया है और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ने मौका दिया तो मैं मुल्क भर के मज़दूरों को इस कार्ड के थ्रू सहूलत दिलवाना चाहता हूँ। हम साथ साथ अपने नौजवानों को सहूलत दे सकते हैं उस वक्त के लिए जब वो रोज़गार के तलाश में हैं। जब वो रोज़गार की तलाश में हैं, अगर वो इस क्राइटेरिया में आ जाते हैं तो उनको भी हम यूथ कार्ड के थ्रू माली मदद 1 साल के लिए देना चाहते हैं, ताकि जब वो रोज़गार के तलाश में हैं उनको कुछ कवर दिया जाए। ख़ास तौर पे उन नौजवानों के लिए जो नया अपने तालीम मुकम्मल करके रोज़गार की तलाश में होते हैं, तो उनको कहा जाता है कि आपके पास तालीम तो है लेकिन एक्सपीरियंस नहीं है। अब अगर उनको रोज़गार नहीं दिया जाएगा वो एक्सपीरियंस कैसे लेंगे? तो ये इस पीरियड को कवर करने के लिए हम ये यूथ कार्ड दिलवाना चाहते हैं, जिससे ना सिर्फ माली मदद मिले मगर हम इनको चाहे वो करियर सर्विसेज हो, मुख्तलिफ वोकेशनल ट्रेनिंग है, मुख्तलिफ चीज़ें हैं, हम अपने नौजवानों को दिलवा दें। 2 आखिरी पॉइंट्स जो मैं आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ। एक तो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के जो रोटी कपड़ा और मकान का वादा था, हम मकान का जो वादा है पूरा करना चाहते हैं। हम समझते हैं कि हाउसिंग फॉर ऑल इज़ अ राइट, और हम सिंध में इस वक्त मैं 20 लाख घर बना रहा हूँ, जिसका जो कि ना सिर्फ क्लाइमेट रेजिलिएंट पक्का घर है मगर साथ साथ उन ख़वातीन को हम उस ज़मीन का मालिक बना रहे हैं। तो मैं चाहता हूँ कि जिस तरीके से शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 5 मरहला स्कीम दिया, जिस तरीके ने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने 7 मरहला स्कीम दिया, और जिस तरीके से हमारा अपनी ज़मीन अपना मकान प्रोग्राम चल रहा है, वैसे ही हम पाकिस्तान भर में 3 मिलियन फैमिलीज़ को ना सिर्फ घर बना के दे मगर उनको अपना ज़मीन का मालिक बना दें। और मैं समझता हूँ कि अगर हमने ये एक तरीका निकाला है जहाँ एक सूबा में ये काम हो रहा है, तो कोई वजह नहीं है कि हम इस पे अमल दरामद नहीं कर सकते हैं। और इसके साथ साथ जो कच्ची आबादी में रहने वाले हैं, कच्ची आबादी में रहने वालों के लिए मुल्क भर में, उनको भी मैं समझता हूँ हमें मालिकाना हकूक़ दिलवाना चाहिए। ख़ास तौर पे उनके ख़वातीन के नाम पे आप वो मालिकाना हकूक़ दे। मैंने ये काम अपना लड़काना की कच्ची आबादी में किया था। वहाँ हमारा राइस कनाल है जो प्राइम प्रॉपर्टी है, और सबके नज़रें हैं कि इन बेचारे जो गरीब अब जनरेशन से वहाँ आबाद थे कि इनको हम कैसे हटाएं ताकि यहाँ एक हम बिज़नेस बनाएं, प्रॉपर्टी बेचें, माल बनाएं। तो मुझे बहुत दुख हुआ कि ये कोशिश हो रहा है और इन गरीब लोगों इस परेशानी में थे कि कब उनका घर से छीना जाएगा। और अफसोस के साथ इस मौके पे कुछ मैं सबका नाम नहीं ले सकता, लेकिन कुछ हमारा जो लोकल जुडिशरी के लोग थे वो भी ये चाह रहे थे, जो कुछ हमारा लॉयर कम्युनिटी के लोग थे वो भी चाह रहे थे, लेकिन दूसरी तरफ वो भी थे जिन्होंने साथ दिया और इस चीज़ का मुकाबला किया। एनीवे, हमने फिर आखिर उनको अपना ज़मीन का मालिक बनाया। और वो जो लोग मतलब गरीब तरीन ज़िंदगी गुजार रहे थे, रातों रात उनको एक मुआशी ताकत मिला। एक तो जैसे ही हमने रेगुलराइज किया तो दम से उसका कीमत जंप कर दी। इतना प्राइम लोकेशन में थे और उनके पास अब ये एसेट मिल गया। अब उनकी मर्जी, और ये मॉडल में पाकिस्तान भर के कच्ची आबादों में कॉपी करना चाहता हूँ कि आपके पास हम अगर रातों रात हमारे ख़ास तौर पे ख़वातीन के नाम पे
ان کو یہ احساسہ دلوا سکتے ہیں جو ایک قیمت رکھے گا، پھر ان کی مرضی. وہ اپنے بچوں کو دلوانا چاہے، رکھنا چاہے، اس کا قیمت تو بھرتا رہے گا اور آگے اپنے بچوں کے لیے چھوڑ سکتے ہیں. یا کوئی وجہ ہے کہ ان کو چاہے وہ کاروبار کرنا چاہیں، کچھ بزنس کرنا چاہیں، تو اب ایک ایسٹ ہوگا، وہ بینک کے پاس جا سکے گا کہ میرے ہاں ایک ایسٹ ہے، مجھے ایک لون دے. ہم نے اس قسم کا انقلابی کام کرنا پڑے گا اگر ہم اس معاشی بحران سے واقعی نکلنا چاہتے ہیں. اور آخر پھر میں آپ کو اس تکلیف سے چھوڑتا ہوں. آخر صحت سب کے ہمارے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کی نظر میں کہ اگر علاج موجود ہو تو اگر آپ کے پاس وسائل نہیں ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہونا چاہیے کہ یہ آپ کے لیے ایک سزائے موت ہے. اور ہم نے یہ نہ صرف وعدہ ہے، ہم نے یہ کر کے دکھایا. ڈیولیوشن کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کراچی میں اور صوبہ بھر میں، نہ صرف کراچی میں، چاہے وہ دل کا علاج ہو، چاہے وہ کڈنی کا علاج ہو، مطلب کڈنی ٹرانسپورٹ، لیور ٹرانسپلانٹ، جو کمپلیکیٹڈ ترین کینسر کا علاج، سرجریز ہے، مفت کروا دے دیے، مفت سب کے لیے کروا دے دیے. عالمی سٹینڈرڈز کا ہم نے یہ ادارے بنائے ہیں اور یہ منصوبہ ہم ملک بھر میں لے آنا چاہتے ہیں. آپ پوچھتے ہوں گے کہ آپ اس کو فنڈ کیسے کریں گے. اس کا جواب بھی مزیدار ہے کہ میں ڈیولیوشن پلے امپلیمنٹ کروں گا. جب میں ڈیولیوشن پلے امپلیمنٹ کروں گا تو 17 منسٹریز ہے جو وفاق میں ہیں، جو ڈیولیوشن کے آپ کی 18ویں ترمیم کے مطابق ہونا ہی نہیں چاہیے. میں نے سوچا کہ ان کا سالانہ ایکسپینڈیچر is 100 billion rupees. But I was wrong. ان کا سالانہ ایکسپینڈیچر 328 billion rupees ہے. اچھا، تو اگر ہم ان کو بند کرتے ہیں، ڈیوالو کریں، صوبے کو دے جو ان کے حق ہے، جیسے آپ کے آئین کہتا ہے، تو یہ جو پیسہ جو رہتا ہے میں آپ پہ خرچ کروں گا، پاکستان کے عوام کے خرچ کروں گا. اور تب اس بحران کے دوران، اس مشکل وقت میں بھی اتنا پیسہ موجود ہے کہ ہم اپنا عوام کو فائدہ دیں. ہر جو سبسڈیز 1500 ارب سالانہ ہم سبسڈیز اشرافیہ کو دیتے ہیں، اگر ہم وہ بند کریں اور سیدھا وہی سبسڈی، وہی فگر میں اپنا عوام پہ خرچ کروں جو غریب ہے، جن کا حق ہے، تو کیا وہ زیادہ مناسب نہیں ہوگا؟ اربوں روپیہ دیا جاتا ہے فرٹیلائزر کمپنیز کو سبسڈی کے نام پہ. اب اگر میرا کسان کارڈ کے تھرو وہ سبسڈی ڈائریکٹ چھوٹے کسان کے پاس جائے اور جو افورڈ کر سکے تو وہ اپنا خرچہ کر لے، تو ہمارے پاس پیسہ رہتا ہے کہ میں نے جو آپ کو گنوائے ہیں اتنے سارے چیزیں، یہ ہم کر سکتے ہیں. پوری دنیا میں کلائمیٹ چینج کے نام پہ ہم نے انیشیٹو لیا. جب G77 پلس چائنا کا گروپ کا میں صدارت سنبھال رہا تھا بطور آپ کے وزیر اعظم، اور وہ کنورسیشن شروع ہوا، اس کا ابتدا کیا کہ جو موسمی تبدیلی کا نقصان غریب ترین ملک میں ہو رہا ہے، جیسے پاکستان میں جہاں ہم صرف 1% سے کم کنٹریبیوٹ کرتے اور نقصان سب سے زیادہ، تو ان کے لیے دنیا بھر میں پیسہ موجود ہے جو اگر ہم اپنا پالیسیز اس طریقے سے بنائیں تو وہ پیسے کا بندوبست کر سکتے ہیں. اب میں سمجھتا ہوں کہ جو وکلا ہے وہ ایجوکیٹڈ لوگ ہیں، وہ سب کچھ جانتے ہیں، تو اس لیے میں نے آج آپ کا انٹیلیجنس کو سمجھ کے ریشنلی ایکسپلین کرنے کی کوشش کیا کہ میرا اور پاکستان پیپلز پارٹی کا ارادہ کیا ہے. اب اس کو کروانے کے لیے، ہمیں کامیاب کرنے کے لیے، اس کو
इस पे अमल दरामद करने के लिए मैं अकेला नहीं कर सकता। सिर्फ उस काम के लिए आपकी मदद की ज़रूरत है। आप साथ देंगे तो मैं आपसे वादा करता हूँ, और जब हम अपने तमाम वादे पे अमल दरामद करेंगे, मैं एक बार फिर अपना पेशावर हाई कोर्ट का, अपना PLF का और आप सबका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरा इतना लंबा तकरीर बैठ के सुना है, और इंशाअल्लाह ताला ज़रूर मौका मिलेगा कि हम फिर से इंटरैक्ट करें। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी हाईकोर्ट बार से खिताब कर रहे थे। उनका कहना था कि हम आपस में लड़ते रहेंगे तो दहशतगर्द फ़ायदा उठाते रहेंगे। पूरा पाकिस्तान एक होकर दहशतगर्दों का मुकाबला करेगा तो ही पाकिस्तान से दहशतगर्दी का नासूर ख़त्म होगा और फतह मिलेगी। दहशतगर्दी का मुकाबला सब ने मिलकर करना है, कोई एक सियासी जमात इससे तनहा नहीं निमट सकती। मुल्क के निज़ाम की बेहतरी चाहते हैं। खबरनामे के आगाज़ में आपको बताएं, वफाकी काबीना का इजलास इस्लामाबाद में जारी है। निगरान वज़ीर आज़म मनवारुल हक काकड़ इजलास की सदारत कर रहे हैं। इजलास में एजेंडे के निकात पर गौर किया जा रहा है। खबरनामे में वक्त हुआ है एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। क्लिक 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 टैप टैप हो गया सब लाइव ऑल इन वन ऐप। अब ना हो कोई लंबी लाइन, ना हो ज्यादा प्रोसेसिंग टाइम, सब हो जाए फटाफट, सब हो जाए फटाफट। It's banking at your fingertips. Bills pay home in just few clicks. सब हो जाए फटाफट, सब हो जाए फटाफट। ना हो कोई कॉल वेट टाइम, कार्ड एक्टिवेशन भी ऑनलाइन, सब हो जाए फटाफट, सब हो जाए। Funds हो transfer अब hassle free. सारी transactions हो easily. सब हो जाए फटाफट, सब हो जाए फटाफट। MCB लाइफ पे नो झंझट, यहाँ हो सब सिक्योरली, क्योंकि ये है द बेस्ट ऑफ डिजिटल बैंकिंग श्योरली। तो डाउनलोड करो MCB लाइफ, फास्ट, फ्यूचरिस्टिक, फटाफट बैंकिंग। लाहौर एंटरटेनमेंट सिटी, और वो भी घूम घुमा कर नहीं, मेन GT रोड पर। बस 3, 5, 10 मरला और 1 कनाल का प्लॉट लिया और हो गई एंटरटेनमेंट शुरू। तो अपना फोन निकालें और डायल करें 1113333987। लाहौर एंटरटेनमेंट सिटी, हैप्पीनेस लिव्स हियर। वेलकम बैक और खबरनामे में शामिल करते हैं मज़ीद खबरें। भारत मोदी सरकार की इंतहा पसंद पॉलिसियों की भेंट चढ़ गया। भारत को सिफारती सतह पर बड़ी शिकस्त और जग हसाई का सामना करना पड़ा। कनाडा के बाद अमेरिका के साथ भी भारत के सिफारती ताल्लुकात में तनज़्ज़ुली। भारतीय एजेंसियों की गुरपतवंत सिंह पन्नू के कत्ल की मनसूबाबंदी जाहिर होने के बाद अमेरिका ने भी भारत से मुंह मोड़ लिया। मोदी ने अमेरिकी सदर जो बाइडन को जनवरी 2024 में होने वाले रिपब्लिक डे और क्वाड समिट में मदद किया था। क्वाड समिट दरअसल ऑस्ट्रेलिया, भारत, जापान और अमेरिका के दरमियान सिफारती ताल्लुकात कायम करने का नेटवर्क है। मोदी सरकार ने अमेरिकी सदर की चापलूसी के लिए इन्हें बतौर रिपब्लिक डे पर मेहमान खुसूसी बुलाने का फैसला किया। दूसरी जानिब भारत में तैनात अमेरिकी सफीर के मुताबिक जो बाइडन भारत में होने वाले रिपब्लिक डे परेड में शामिल नहीं होंगे। इससे कबल भी भारत में क्वाड समिट ताखीर का शिकार हो चुका है। जनवरी 2024 की तारीख से कबल रवा साल मई में क्वाड समिट मुनक़िद करने का ऐलान ज़ेर इल्तिवा हो चुका। अमेरिकी सदर की भारत के रिपब्लिक डे और क्वाड समिट में शरीक न होने की वजह भारत का सिख रहनुमाओं के कत्ल की साजिश में मुलव्वस होना है। भारत सिख रहनुमा के कत्ल की साजिश के बेनकाब होने के बाद अमेरिका के साथ सिफारती ताल्लुकात बहाल करने की कोशिशें कर रहा है। G20 समिट में नाकामी के बाद अब आइंदा माह होने वाले क्वाड समिट न होना भारत के लिए एक और बहुत बड़ी नाकामी है।
ग़ज़ा की सूरत हाल से आपको आगाह करेंगे। ग़ज़ा और मकबूजा मगरबी किनारे में इसराइली सफाकियत और बर्बरियत जारी है। सफाक इसराइली फ़ौज ने शिमाली ग़ज़ा में अक़वाम मुत्तहिदा के एक और स्कूल को धमाके से उड़ा दिया। खान यूनिस और रफ़ा समेत जनूबी ग़ज़ा के दीगर इलाकों पर भी मुसलसल बमबारी जारी। गुज़श्ता 24 घंटे में इसराइल की बेशियाना कार्रवाइयों में 200 से ज़ायद मज़ीद फ़लस्तीनी शहीद हो गए। 7 अक्टूबर से जारी सहूनी दहशतगर्दी में शुहदा की मजमूई तादाद 18,412 हो चुकी है। हमलों में 50,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी ज़ख्मी हो चुके। फ़लस्तीनी शहरी दिफा के एक एहलकार का कहना है कि ग़ज़ा में तकरीबन 8,000 लोग लापता या मलबे तले दबे हुए हैं। इजरायली फ़ौज ने ग़ज़ा में मज़ीद 8 एहलकारों की हलाकत की तस्दीक कर दी है, जिनमें 2 अफसरान भी शामिल हैं। इसराइल ने हौसी ग्रुप के हमलों के पेश नज़र बहरा अहमर में 4 नए जंगी जहाज़ भी तैनात कर दिए हैं। मकबूजा मगरबी किनारे में भी इसराइल की ज़ालिमाना कार्रवाइयाँ जारी हैं। अरब मीडिया के मुताबिक काबिज़ फ़ौज ने जिनीन शहर और पनागुज़ीन कैंप पर गैर कानूनी छापे मारकर 100 से ज़्यादा अफराद को हिरासत में ले लिया। अल-उरूब और शफात महाजिर कैंप पर भी छापे मारे गए। 7 अक्टूबर से मकबूजा मगरबी किनारे में अब तक 279 फ़लस्तीनी शहीद जबकि 3,300 से ज़ायद ज़ख्मी हो चुके हैं। ग़ज़ा में संगीन इंसानी बहरान बरकरार है। जनूबी ग़ज़ा के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश ने बेघर फ़लस्तीनियों की मुश्किलात में मज़ीद इजाफा कर दिया है। आलमी इदारा सेहत के मुताबिक ग़ज़ा भर में शदीद बीमार और ज़ख्मी लोगों की बड़ी तादाद को इसराइल की बमबारी का सामना है। शिमाली इलाके में जुज़वी तौर पर फ़ाल आखिरी हस्पताल इंसानी तबाही की तस्वीर बन चुका है। WHO के नुमाइंदे डॉक्टर रिचर्ड पेपरकॉर्न कहते हैं कि अल-अहला अस्पताल की राहदारियां ज़ख्मियों से भरी पड़ी हैं। डॉक्टर्स फर्श पर लोगों का इलाज करने पर मजबूर हैं, जबकि ईंधन, ऑक्सीजन, खुराक और पानी भी नायाब हो चुका है। फ़लस्तीनी वज़ारत ख़ारजा ने कहा है कि इसराइल तकरीबन 10 लाख फ़लस्तीनियों को ग़ज़ा में भूख से मारने की कोशिश कर रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने ग़ज़ा में इंसानी बुनियादों पर फौरी जंगबंदी से मुतालिक करारदाद कसरत राय से मंजूर कर ली है। करारदाद में तमाम यरगमालियों की फौरी और गैर मशरूत रिहाई का भी मुतालबा किया गया है। करारदाद की हिमायत में 153 अरकान ने वोट डाले। खबरसां इदारे के मुताबिक अमरीका और इसराइल समेत 10 ममालिक ने करारदाद की मुखालफत की। 193 रुकनी जनरल असम्बली में से 23 मुल्कों ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। पाकिस्तान की जानिब से करारदाद की भरपूर हिमायत की गई। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने कहा कि इसराइल फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी कर रहा है। जनरल असम्बली का हंगामी इजलास तलब करने की दरख्वास्त मिस्र और मोरितानिया ने अमन के लिए मुत्तहिद होने वाली करारदाद 377A के तहत दी थी। अरे आपको बताएं कि अमरीकी सदर जो बाइडन ने इसराइल को खबरदार कर दिया है कि ग़ज़ा पर अंधाधुंध बमबारी की वजह से इसराइल की हिमायत खत्म हो रही है। वाशिंगटन में फंड रेजिंग के एक प्रोग्राम के दौरान जो बाइडन ने कहा कि मौजूदा इसराइली हुकूमत इसराइल की तारीख की सबसे क़दामत परस्त हुकूमत है। नेतन्याहू को सख्त गिर तर्ज हुकूमत को तब्दील करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये हुकूमत इसराइल के लिए मुश्किलात पैदा कर रही है। अमरीकी सदर ने कहा कि नेतन्याहू हुकूमत बहरान का 2 रियासती हल नहीं चाहती। अफगानिस्तान से तुर्कम के रास्ते जदीद अमरीकी असला स्मगल करने की कोशिश नाकाम। तुर्कम बॉर्डर टर्मिनल पर कस्टम और सिक्योरिटी फोर्सेज ने अफगानिस्तान से पाकिस्तान आने वाली गाड़ी से दौरान चेकिंग प्याज से भरी बोरियों से जदीद अमरीकी हथियार बरामद कर लिए। बरामद किए गए असलहे में जदीद अमरीकी साख्ता M4 क्लैशनकोव मैगजीन, मुख्तलिफ नौयत की हज़ारों गोलियाँ, अमरीकी राइफल ग्रेनेड, नाइट विजन साइट्स और लेज़र बीम शामिल हैं। अफगान ड्राइवर को हिरासत में ले लिया गया है, जिसे दौरान तफ्तीश अहम इंकशाफात मुतवक्के हैं। अफगानिस्तान से जदीद अमरीकी असलहे की पाकिस्तान स्मगलिंग और TTP का सिक्योरिटी फोर्सेज और पाकिस्तानी अवाम के खिलाफ अमरीकी असलहे का इस्तेमाल अफगान उबूरी हुकूमत का अपनी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल न होने के दावों पर बहुत बड़ा सवाल या निशान है। पाकिस्तान अफगानिस्तान से तवक्को रखता है कि वो TTP के खिलाफ ठोस इक़दाम करे और गैर कानूनी हथियारों की स्मगलिंग को रोके। माजी में भी पाकिस्तान में 12 दहशतगर्दी के वाक़यात में अफगान नजात दहशतगर्दों और गैर मुल्की असलहे के इस्तेमाल के सबूत मंजर आम पर आ चुके हैं। अस्सलामुअलैकुम। खबरामे में वेदर अपडेट लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। नाज़रीन, महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 12 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर मैदानी इलाकों में मौसम सर्द और खुश, जबकि शिमाली अजला में शदीद सर्द और मतला जुज़वी तौर पर अब्र आलूद रहेगा, जबकि पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाकों और बालाई सिंध में
رات کے اوقات میں اسموگ اور دھند چھائے رہنے کا امکان ہے۔ مغربی بلوچستان میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے کی توقع ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہا، جبکہ شمالی علاقہ جات میں موسم شدید سرد رہا۔ اور اب بات کریں گے آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت کی۔ تو سب سے پہلے لیہ کی بات کریں گے، جہاں پہ کم سے کم درجہ حرارت -12 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ سکردو میں -7، کالام میں -5، دیر میں -3، جبکہ کوئٹہ میں بھی -3 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ یہ تھی اب تک کی موسم کی صورتحال۔